सिस्टर्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इंस्टा रबाब। पिछले व्लॉग में आपको याद है मैंने आपको बताया था कि मैं कहीं जाने की तैयारी कर रही हूँ, साथ में शॉपिंग के लिए निकली हुई थी। तो मैंने आपको कहा था कि नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपको बताऊँगी। आई नो कि व्लॉग मैंने थोड़ा सा लेट अपलोड किया है, लेकिन फिर भी इसमें मैंने सब जो अपना विज़िट था वो कवर करने की कोशिश की है। जो स्क्रीन पे इस टाइम आपके को सीन नज़र आ रहा है उससे आपको बड़े अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो रहा होगा कि मैं कहाँ जाने की तैयारी की बात कर रही थी। तो इस टाइम जी हम एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं, और एयरपोर्ट से हमने कहाँ जाना था, सीधा पाकिस्तान। तो जी इस टाइम मैं हीथ्रो एयरपोर्ट पहुंच रही थी, और इतनी एक्साइटमेंट होती है जाते वक्त। जो ये लम्हे होते हैं ना, सच में बिलीव करें कि दिल करता है इनको किसी उसमें कैच कर लूँ, और इसी में रहे बंदा। क्योंकि जब आपके हॉलीडेज स्टार्ट होती हैं ना, तो एक्साइटमेंट के साथ साथ मुझे एक परेशानी भी होती है कि अब ये शुरू हो गई हैं लेकिन इन्होंने ख़त्म हो जाना है। लेकिन सारा साल जो हम वेट कर रहे होते हैं कि इस मंथ के इस डे में हम जो है हॉलीडेज़ पे जाएंगे, तो वो जो एक एक्साइटमेंट सारा साल रहती है वो यहाँ से शुरू तो हो जाती है, लेकिन इसके साथ साथ मुझे एक थोड़ा सा दुख भी होने लग जाता है कि अगर ये आज स्टार्ट हो गई है तो इन्होंने ख़त्म भी हो जाना है। खैर, मेरा शुरू से जब भी मैं पाकिस्तान जाती हूँ ना, तो मेरी फ़्लाइट हमेशा जो मिड नाइट में होती है, जो कि मुझे पसंद नहीं है कि अजीब सा अंधेरे अंधेरे में हम जा रहे होते हैं। लेकिन ये है कि मैं खुश बड़ी थी कि पूरा साल काम करने के बाद मैं ये जा रही थी। मैंने पूरे साल में कोई हॉलीडेज़ नहीं की, कोई डे ऑफ नहीं किया था। तो इस वजह से मैं एक थकन भी थी और रिलैक्स होने के लिए भी जा रही थी। लेकिन आपको पता है पाकिस्तान जब जाते हैं ना, तो थकन और रिलैक्स और ये सब चीज़ें होना तो बड़ी दूर की बात होता है। हम और ही थक के आते हैं कि मैं तो इतना वो घूमना फिरना, ये चीज़ वो चीज़, मार्केट्स के चक्कर और मिलने मिलाने में इतना टाइम लग जाता है कि अपना रेस्ट करने का तो टाइम ही नहीं मिलता। अभी आप मेरे चेहरे की एक्साइटमेंट से अंदाज़ा कर रहे होंगे कि मैं कितनी खुश हूँ। मैं जितना बहुत टाइम हो गया मुझे यहाँ आए हुए, लेकिन फिर भी पता नहीं मेरा दिल हमेशा पाकिस्तान में ही रहता है। मेरा अभी भी मुझे दिल में यही ख्वाहिश आती है कि अगर मेरे पास कोई एक लास्ट अपनी विश पूरी करने का चांस मिल जाए ना मुझे, तो मैं पाकिस्तान में सेटल होने की विश को पिक करूँगी। हाँ हाँ, मुझे पता है बहुत सारे लोग जो वहाँ बैठे देख रहे होंगे वो यही सोच रहे होंगे बातें बना रही है। और मुझे एक वो अपनी जो दिल जल्दी किसी ने मैसेज किया था, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट किया था मेरे व्लॉग के नीचे कि पता नहीं उस बेचारे के दिल में कौन कौन से अरमान थे, लेकिन उसने ये कमेंट किया था कि हाँ हम यहाँ बैठ के बातें करते हैं। लेकिन सच में आप बिलीव करें कि मेरा अभी अगर मुझे चांस मिल जाए ना, तो मैं पाकिस्तान में सेटल हो जाऊँ। हालांकि इन मुल्कों में हर जो है ना आसाइश है, सहूलतें हैं, लग्जरी में रह रहे होते हैं, लेकिन हमारे मुल्क में बहुत सारी बुराइयां भी हैं, बहुत सारे जो हैं ड्रॉबैक्स भी हैं। लेकिन फिर भी जो है ना हमारा दिल जो है वो पाकिस्तानी है। एनीवेज़, ये बातें तो चलती रहती है। हर किसी के अपने हालात होते हैं, हर किसी की अपनी सोच होती है। कुछ लोग ये समझते हैं कि जो इन मुल्कों में रहते हैं वो तो पता नहीं क्या ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और जो पाकिस्तान में है वो मज़लूम है। या जैसा उन्होंने कमेंट में एक दफ़ा कहा भी था कि हम लोग जो हैं यहाँ बैठ के मज़लूम बन रहे होते हैं। हालांकि देखा जाए तो पाकिस्तान के लोग एटलीस्ट अपने मुल्क में तो हैं, अपनी बहन भाइयों अपने पेरेंट्स के पास तो हैं। हम लोग तो अपने जो फैमिली है, स्पेशली अपने माँ बाप से बहुत दूर हैं, जिसकी मुझे बहुत ज़्यादा दिल में रहती है कि अगर या तो मैं वहाँ चली जाऊँ और अपने माँ बाप को कम से कम हफ्ते में एक दफ़ा तो देख लिया करूँ, या फिर मैं अपने पेरेंट्स को इधर लेके आ जाऊँ। लेकिन ये फिर सोचे सोचे ही रह जाती हैं। एनीवेज़, यहाँ पे मैं आपको जो है ना जब मैं पाकिस्तान गई तो मैंने बहुत ज़्यादा व्लॉगिंग की नहीं। मैं सिर्फ उन्हीं लम्हों को जी रही थी जिन लम्हों में मैं रह रही थी। बहुत ही कम टाइम के लिए गई थी, बहुत क्विकली जो है ये टाइम गुजर गया। तो ये जो छोटे छोटे मैंने क्लिप्स बनाए हुए थे जहाँ हम घूमने फिरने के लिए गए, जो मैंने शॉपिंग्स की और जो अपनी ट्रेडिशनल चीज़ें देखी या ली, और ये जो हम लोग सिलोन वगैरह में टाइम गुजारा, बड़ा रिलैक्स टाइम गुजारा। सिलोन्स तो वहाँ के सिलोन्स में टाइम गुजारना मुझे बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे आपके पास वो फुर्सत नहीं होती। जिस तरह से मैं पूरा डे जो है ना मैंने सिलोन में स्पेंड किया। मैंने जितने अपने जो है ना ट्रीटमेंट, स्किन ट्रीटमेंट और हेयर ट्रीटमेंट, डाई, सब कुछ वहाँ से ही करवाया। यहाँ पे हैं तो हैं काफ़ी अच्छे सैलून्स हैं, लेकिन आपके पास उस तरह से फ्री टाइम नहीं होता जितना हमारे पास पाकिस्तान में फ्री और रिलैक्सिंग टाइम होता है।
اچھا جی، یہاں پہ یہ گھومنے پھرنے گئے، یہ مری کے جو ہے راستے تھے اور اتنے سکون دے رہے تھے یہ راستے، اتنے خالی راستے ہیں لیکن اتنا سکون آ رہا تھا۔ اور یہ دیکھیں روڈز ہمارے پاکستان کی کتنی ماشاءاللہ سے صاف اور وائڈ ہیں۔ ہاں اب پھر یہاں پہ آ جائے گا کہ جی کچھ روڈز ایسے ہیں، کچھ روڈ ایسے ویسے ہیں۔ اگر میں آپ کو سچ بتاؤں نا سسٹرز، تو لنڈن میں بھی بہت ساری جگہیں ایسی ہیں جو دیکھنے کے قابل نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا اپنے ملک کی خوبیاں جو ہیں سائڈ پہ رکھ کے صرف خامیوں کی طرف دھیان دیتے ہیں، اور یہاں ان ملکوں میں آ کے ہمیں صرف جو اچھی چیزیں وہ نظر آتی ہیں۔ اچھی بری چیزیں، اچھی بری سوچ ہر جگہ ہوتی ہے، چاہے وہ لنڈن ہے چاہے وہ پاکستان ہے۔ صرف بات یہ ہے کہ ہمیں دیکھنے والی آنکھ جو ہے نا وہ ہم وہاں جا کے برائیاں دیکھنے والی آنکھ بن جاتی ہے، اور یہاں آ کے ہماری اچھائیاں دیکھنے والی۔ لیکن دیکھا جائے تو فائدے وہاں بھی ہیں، نقصان یہاں بھی ہیں۔ تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی بھی کنٹری ہو، کوئی بھی ملک ہو، اس میں اچھے برے لوگ، اچھی بری چیزیں ہر جگہ ہوتی ہیں۔ تو مجھے تو یہ ہے کہ اپنا ملک ہے۔ اگر میری زندگی میں مجھے کبھی چانس لگ جائے یا پھر موقع مل جائے تو میں تو اپنے ملک میں موو ہونا بہت پسند کروں گی کہ اور سب سے بڑی مزے کی جو بات ہے نا، جو میری جو سسٹرز ہیں نا ان کو بہت جلدی یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ آپ کے جو اپنے ٹریڈیشنل ہمارے کپڑے ہیں نا، وہ آپ کے اتنی اپروچ میں ہوتے ہیں اور اتنے ریزنیبل اس میں آپ کو مل رہے ہوتے ہیں کہ مطلب یہاں رہتے ہوئے ہمیں بہت زیادہ کریونگ ہوتی ہے کہ اپنی شلوار قمیض ہمیں ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتی۔ وہاں آپ بس نکلیں مارکیٹ میں اور 8-10 سوٹ اٹھا کے لے آئیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ ریڈی میڈ بھی ہے، آن سٹیج بھی ہیں، جو آپ کا دل کرے، 2 پیس بھی ہیں، شالز کے ساتھ بھی ہیں، ہر چیز آپ کو جو ہے نا بہت کوئکلی اویلیبل ہوتی ہے۔ تو مجھے یہ چیز بہت زیادہ میں مس کرتی ہوں۔ یہاں پہ تو ہمارے پاس جو ہم نے اگر کوئی ایک سوٹ لے لیا ہے، اس کا دوپٹہ نہیں مل رہا تو ہم سوچوں میں ہی پڑے رہتے ہیں کہ اب اس کا دوپٹہ کس طرح سے منگوائیں، کہاں سے لائیں، سٹچنگ کہاں سے کروائیں۔ تو یہ ایشوز تو ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ چلتے رہتے ہیں، لیکن پاکستان میں یہ جو ہے نا ایشوز نہیں تھے۔ یہ جو ہمارا جو اسلام آباد نیو ایئرپورٹ ہے، یہ بھی بہت خوبصورت بنا دیا ہے۔ اور یہ ذرا دیکھیں ویدر، ذرا چیک کریں، اتنی خوبصورت سن شائن تھی تھرو آؤٹ جتنا ٹائم میں رہی۔ بہت کم ٹائم رہی لیکن میں نے بہت انجوائے کیا وہاں کے ویدر کو۔ کہنے کو وہاں پہ ونٹر سیزن چل رہا تھا لیکن بہت ہی پلیزنٹ ویدر تھا۔ مارننگ ٹائم میں بہت اچھی سن شائن ہوتی تھی اور فریش فروٹس آپ انجوائے کریں، اور جو ہے نا ایوننگ میں تھوڑی سی ہلکی سی ٹھنڈ ہو جاتی تھی، لیکن ایسی ٹھنڈ نہیں ہوتی تھی جیسی لنڈن میں ہے، اور وہ ٹھنڈ بھی بہت انجوائے کرنے والی ہوتی تھی۔ تو بس یہاں جب جہاز واپسی کا راستہ لیتا ہے نا تو دل سے ایسی ایسی آوازیں نکل رہی ہوتی ہیں، اور ہر دن ایک ایک جو کام ہم نے کیا ہوتا ہے یا جو انجوائمنٹ ہم نے کی ہوئی ہوتی ہے، ساتھ ساتھ وہ یاد آ رہی ہوتی ہیں۔ لیکن آخر جانے کا ٹائم تو آ ہی جاتا ہے، اور بس ساری یادیں سمیٹتے ہیں اور جہاز میں بیٹھتے ہیں اور واپسی کا راستہ لیتے ہیں۔ خیر وہاں کی جو شاپنگز اور وہاں کی انجوائمنٹ، فرصتیں، ویدر، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آخر اپنے ملک آنا ہی پڑتا ہے۔ اپنے جہاں پہ اپنے بچے، اپنے ہسبینڈ ہوتا ہے وہاں بندے کو آنا ہی پڑتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ وہاں کا ویدر اس دفعہ مجھے میں نے مس کیا۔ بہت اچھا ویدر ہوا تھا، لیکن یہاں آتے ساتھ سارے کام بکھرے پڑے ہوئے تھے، اور ویدر لنڈن میں اس ٹائم -5 ویدر ہوا ہے، تو ویدر کی وجہ سے بڑی پریشانی رہتی ہے، کوئی کام کرنے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ ویسے بھی آپ جب ہالیڈیز سے واپس آتے ہیں نا تو آپ کا دماغ تھوڑے دن تک تو بالکل واپسی کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا۔ تو بس خیر کاموں میں واپس آنا پڑتا ہے۔ جاب کا جو ہے ہالیڈیز ختم ہو رہی تھی میری، اینول لیو میری ختم ہو رہی تھی، ہالیڈیز اینڈ کر کے اپنے کاموں کی طرف واپس آنا تھا۔ اور جی ایئرپورٹس بہت ہی راستے میں جو میرا دوحہ میں اسٹے تھا 1.5 آور کا جو تھا، کنیکٹڈ فلائٹ تھی، بہت ہی خوبصورت، اور جیسے ایک پوری سٹی آباد ہوئی ہوتی ہے۔ تو مجھے ایئرپورٹس میں ٹائم اسپینڈ کرنا بھی بہت اچھا لگتا ہے، اور میں بہت زیادہ جو ہے نا اس کو ایکسپلور کرتی ہوں۔ میں بالکل بھی تھکتی نہیں ہوں کہ اب یہاں میں نے کیا کرنا، میں چیزیں ایکسپلور بہت کرتی ہوں ایئرپورٹس پہ۔ تو مجھے ایئرپورٹ پہ ٹائم آپ لوگوں نے سنا نہیں ہوگا کسی کو ایئرپورٹ پہ ٹائم اسپینڈ کرنا اچھا لگتا ہے، لیکن مجھے بہت پسند ہے ایئرپورٹس کے اوپر تھوڑا بہت ٹائم جو ہے اسپینڈ کرنا۔ بس یہ چھٹیاں ختم ہوئیں، کاموں پہ واپس آئے، وہی ویدر، وہی سب کچھ۔ ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں۔